आयत करीमा की रोशनी में देखें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने हबीब से कितनी मोहब्बत फरमाता है। वो मक्के के अंदर जब रसूलुल्लाह की तबलीग बहुत आम होने लगी तो अबू जहल, अबू लहब वगैरह इन सबको बड़ी परेशानी हुई कि हम जिसको भी रोकते हैं कि मोहम्मद के करीब ना जाओ, वो जाता है तो दोबारा आता ही नहीं हमारी तरफ, मुसलमान ही हो जाता है। तो उन्होंने कहा क्या करें कि लोग रसूलुल्लाह के पास ना जाए। तो इत्तेफाक ये हुआ कि एक मेला आने वाला था जो साल में एक बार होता था और उसमें दूर दूर से लोग मक्के के उस मेले में शरीक होते थे। तो एक मीटिंग बैठी इनकी सारे कुफाराने मक्का की। इन्होंने कहा कि मेला आ रहा है, मोहम्मद इस मेले का जरूर फायदा उठाएंगे, और वो ये कि मेले में आएंगे, यहाँ हजारों की भीड़ होंगी और वो अपना पैगाम करेंगे तो कुछ लोग तो ईमान जरूर ले आएंगे बड़ी तादाद में। तो ऐसा करो कि जो मेले के लोग हैं मोहम्मद की बात ही ना सुने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मशवरा हुआ, किसी ने कहा मशहूर कर देते कि वो जादूगर है। तो अबू जहल ने कहा नहीं, ये बात जमेंगी नहीं कुछ। किसी ने कहा ऐसा करते हैं कि हम ये डिक्लेयर कर देते हैं कि मोहम्मद के पास एक जिन आता है, मोहम्मद पे अल्लाह का कोई कलाम अलाम नहीं उतरता, जिन आता है, ये सब जिन्नाती असरात है उस पर, ये जिन कहता है उसके जिस्म में से। लोगों ने कहा लोग यकीन नहीं करेंगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितनी अक्लमंदी की बातें करते हैं उसको देखकर कोई यकीन नहीं करेगा कि इन पे जिन आता है। किसी ने कहा यह कह देंगे कि मोहम्मद पर जुनून सवार है, उन पर एक नशेली कैफियत तारी होती है, उसमें कुछ का कुछ उटपटांग बड़बड़ाते हैं और उसी को कुरान कह देते हैं वो, माज़अल्लाह। कहा यह भी हर बार नहीं चलेगा। बड़े मशहूर है। तो वलीद बिन मुगीरा बैठा हुआ था, ये बड़ा मक्कार शख्स था अरब का। वलीद ने कहा यह सब छोड़ो, मैं बताता हूं क्या कहना है। तुम सब मिलकर ये क्यों नहीं कह देते कि मोहम्मद मजनू हो गए हैं, पागल हो गए हैं, नौज़ुबिल्लाह वाली। हम सबसे ये कहेंगे कि मोहम्मद पागल हो गए, इसके दो फायदे होंगे कि उमूमन लोग पागल की तरफ जाते नहीं है, डर के मारे के पत्थर ना मारे, और दूसरा चले जाए तो वो कुछ भी कहे तो जहन जब लोगों का ये बन चुका होता है कि भाई पागल है तो उसकी बात को ध्यान से सुनते नहीं कि पागल है, बड़बड़ा रहा है तो पागल कह दो। अब ये मजलिस चली रही थी कि रसूलुल्लाह का गुजर वहां से होता है और उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर ये अल्फाज कहते हैं। अल्फाज ये आते हैं, या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैका ज़िक्रु इन्नका ला मजनून। कहता है वो शख्स है वो मोहम्मद जो कहता है कि मुझ पर कुरान उतारा गया, तू तो मजनून और दीवाना है। क्या कहा उसने? तू कहता है तुझ पर कुरान उतरता है मोहम्मद, तू तो दीवाना है, मजनून है। रसूलुल्लाह को उसने पागल और मजनून कह दिया था। इसको याद रखे जुमले को। रसूलुल्लाह की तौहीन की। सरकार तो रहमत लिल आलमीन है, आपकी तकलीफ तो हुई कल्ब को, मगर उसके लिए कोई बद्दुआ के अल्फाज नहीं फरमाए, कोई दुआए हलाकत नहीं की अल्लाह के नबी ने। आंखों में आंसू जरूर आए, कलमा सख्त जरूर गुजरा, मगर रब को गवारा न हुआ कि मेरे महबूब की तौहीन करे। पारा नंबर 29 सूरह कलम आयत 1 से 6 तक नाजिल होती है। नून वल कलमी वमा यस्तरून। अल्लाह फरमाता है ए महबूब, कसम कलम की और उसके नोस्टों की, यानी लिखो की, जो कलम से लिखा गया उसकी कसम। मानता बे नेमत रब्बिका बे मजनून। ए महबूब आप अपने रब के फजलो करम से हरगिज मजनू नहीं है। मजनू काफिर ने कहा, और उसका दिफा कौन फरमा रहा है? खुद रब तबारक व तआला। महबूब आप अपने रब के फजल से, अपने हबीब के, अपने रसूल, अपने खुदा के करम से आप हरगिज मजनू नहीं है। लका ला अजरन गैर ममनून। और फरमाया आपके लिए बे इंतहा अजर सवाब है। आप गम ना करें, इस तरह के ताने देते हैं कमबख्त, इस तरह की सख्त बातें कह देते हैं। अल्लाह के हबीब है मेरे महबूब, आप गम ना करें, आपके लिए तो बे इंतहा अजर सवाब है। व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। और खुलुकिन अज़ीम। और फरमाया कि महबूब बेशक आपकी खूबू, यानी आपकी खसलतें, आदतें, आपका अखलाक, सीरत, ये तो बहुत ही अजीम बुलंद बाला है। और उसके बाद रब तबारक व तआला ने सूरह कलम में ही आयत 10 से लेकर 16 तक वलीद बिन मुगीरा की मजम्मत में 10 से लेकर 16 तक 6 आयतें उतारी, और 6 आयतों में जवाब दिया गया कि महबूब वो आपको मजनून कहता है, आप में अब निकालता है। उसका हाल तो यह है कि वो बड़ा कस्में खाने वाला है। उसके 10 ऐप गिनाए, अब ऐप गिनते जाएं। मैं आयत का मफहूम बता रहा हूं। पहला बताया कुरान की आयत यहां से शुरू, उसका मफहूम यह है कि महबूब
آپ کسی بھی ایسے شخص کی بات مت سنیے جو بہت قسمیں کھانے والا، ذلیل، بہت بڑا طعنہ باز، بہت بڑا فتنہ پرور، بھلائی سے لوگوں کو روکنے والا، حد سے گزرا ہوا، بہت بڑا گناہگار، انتہائی بد اخلاق، مال اور اولاد بھی بہت کثیر رکھتا ہے، جن کو کھلا بھی نہیں پاتا ڈھنگ سے، یہ 9 عیب گنائے اس کے اور 10واں عیب گنایا کہ محبوب وہ کیا آپ کو مجنون کہیں گا، اس کی تو اصل میں ہی خطا ہے، اس کا نطفہ صحیح نہیں ہے، اس کی اصل میں ہی خطا ہے۔ قرآن نے مجاز دیا کہ جو میرے حبیب کا گستاخ ہوتا ہے اس کی اصل میں کہیں نہ کہیں خطا ضرور ہوتی ہے۔ اب ولید بن مغیرہ نے جیسی سنا گھبرا گیا، اس نے 9 جب تک عیب سنے تو وہ تو مسکراتا رہا، کہا ہاں یہ تو ہے مجھ میں طعنہ باز بھی ہوں، بہت بڑا گناہگار بھی ہوں، میرے مال بھی میرے پاس زیادہ ہے لیکن کنجوس ہوں میں، اولاد بھی زیادہ، اولاد کو زیادہ دیتا نہیں ہوں میں، یہ سب ٹھیک ہے جو کچھ ہے، ہاں ٹھیک ہے، لیکن جیسی 10واں عیب سنا کہ میری اصل میں ہی خطا ہے، میں حرام کی اولاد ہوں، چونک گیا۔ یہ بات تو کوئی بھی نہیں جانتا تھا، سیدھا اپنی ماں کے پاس پہنچا، دیکھیں اس وقت کا کافر تھا مگر وہ بھی جانتا تھا کہ رسول اللہ جو کہہ دیتے ہیں وہی سچ ہوتا ہے۔ تلوار نکالی اور ماں کی گردن پر رکھ دی، کہتا ہے کہ اے میری ماں بتا میرا باپ کون ہے؟ کہا تیرا باپ مغیرہ ہے۔ ارے تیرا نام ہی ولید بن مغیرہ، مغیرہ کا بیٹا ولید، تیرا باپ مغیرہ ہے۔ کہا جھوٹ کہتی ہے تو، میرا باپ مغیرہ نہیں ہے۔ کہا سارا عرب جانتا ہے کہ تیرا باپ مغیرہ ہے۔ کہا کہ سب جانتے کہ میرا باپ مغیرہ ہے لیکن محمد اور اس کا رب کہتا ہے کہ میرا باپ مغیرہ نہیں ہے، تو اگر وہ کہتے تو یہی سچ ہے، میرا باپ مغیرہ نہیں ہے، بتا ورنہ قتل کر دوں گا۔ جب اس نے بھی سنا کہ رسول اللہ نے کہا تو بھی جانتی تھی کہ سرکار پہ جو کچھ آتا ہے وہ اللہ کی طرف سے، جھوٹ نہیں ہوتا۔ کہا بات اگر وہی سے آئی ہے تو میں کیسے انکار کروں، اگر محمد نہ کہتے تو قتل بھی کر دیتا تو میں اس کا اقرار نہ کرتی، لیکن چونکہ محمد نے کہا اور محمد کو ان کے رب نے بتایا تو سن حقیقت یہی ہے کہ تیرا باپ بہت امیر تھا، بڑا پیسے والا تھا مگر وہ عورت کے قابل نہیں تھا۔ تو میں بڑی فکر مند ہوئی، مر جائیں گا، دولت اس کے بھتیجے کھا جائیں گے، تو میں نے ایک چراغے سے منہ کالا کیا، اس سے تو پیدا ہوا۔ اب دیکھیے اس کو ایک جگہ رکھیں، میں کسی فرقے پہ طنز نہیں کر رہا ہوں، میری ذمہ داری اور اس مجلس کی ذمہ داری ہے کہ حقائق کو سامنے رکھ دوں، اور میں کسی پہ حکم بھی نہیں لگا رہا ہوں۔ اگر کسی کا ضمیر بیدار ہے تو وہ سمجھے کہ اللہ نے اس کو توفیق دی، اپنے بیدار ضمیر کی روشنی میں اپنے بیدار ضمیر کے ساتھ سوچے اور اللہ توفیق دے تو توبہ کر لے، اور اگر پھر نہیں ہے تو وہ سمجھ لے کہ اس کا ضمیر بھی مردہ ہے، اب وہ اس کو کوئی چیز اس کو لوٹانے والی نہیں۔ ولید ابن مغیرہ کے بارے میں قرآن نے جو مذمت بیان کی، کس بنیاد پر؟ اس نے کہا تھا محمد مجنون ہے، معاذ اللہ پاگل ہے، مگر ایک لکھنے والے نے اپنی کتاب میں یہی لکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم غیب عطا کیا گیا اس میں حضور ہی کی کیا تخصیص، جو حضور کو اللہ نے علم غیب دیا اس میں حضور کا کیا کمال، جیسا نبی کو علم غیب ہے ویسا تو ہر جانوروں کو بھی ہے، پاگلوں کو بھی ہے۔ بولی وہی ولید بن مغیرہ والی تھی مگر زمانے دونوں الگ الگ ہے۔ ولید بن مغیرہ نے 1400 سال پہلے کہا تھا اور آج کسی دور میں 1400 سال کے بعد کسی نے کہا، تو اس زمانے میں اگر ولید ابن مغیرہ رسول کو مجنون کہہ کر کافر قرار دیا گیا تو اس زمانے میں یہ شخص کیسے کفر سے محفوظ رہ سکتا ہے جو نبی کے علم کو پاگلوں کا علم بتا رہا ہو؟ تو بات سمجھ میں آ گئی کہ جو نبی کے علم غیب کو یا نبی کے علم کو پاگلوں سے تشبیہ دے تو نبی کے علم کی بھی توہین کفر ہے، نبی کی ذات کی توہین بھی کفر ہے۔ اور یہ لکھا کس نے؟ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے حفظ الایمان میں صفحہ نمبر 15 پر، اور اسی پر علماء حرمین طیبین نے ان پہ کفر کا فتویٰ لگایا اور کہا کہ یہ ایسے کافر ہے کہ جو ان کے کفر میں شک کرے وہ بھی کافر ہو جائے، کیونکہ رسول کو مجنون کہنا قرآن کے نزدیک وہی کہہ سکتا ہے جس کی اصل میں خطا ہو۔ ہم تھانوی کے بارے میں ہم تو یہ جرات نہیں کر رہے، وہ کیونکہ رب کا کلام ہے، رب سب کی حیثیتیں جانتا ہے، مگر اتنی بات تو سمجھ میں آ جاتی ہے نا کہ مجنون کہنا کس کی بولی ہے، نبی کو پاگل کہنا یا نبی کے علم کو پاگلوں کا علم قرار دینا یہ کس کی بولی ہے، یہ بات تو سمجھ میں آ جاتی ہے۔ اور اگر اتنا دیکھنے کے بعد بھی توفیق نہ ہو تو پھر اس کے لیے یہی کہا جا سکتا ہے کہ
اس کی حالت بھی ختم اللہ علی قلوبہم والی ہو گئی ہے. اب اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں کر سکتے.